बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या हाल चाल है? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम जिसके बारे में बात कर रहे हैं वो सल्तनत उस्मानिया के एक अजीम जर्नैल फ़खरुद्दीन पाशा हैं। मदीना का मुहाफ़िज़ इनको कहा जाता है। यकीनन आप इस नाम को पहली बार सुन रहे हैं। ये खिलाफत उस्मानिया का वो बहादुर जर्नैल था जो अकेले तनहा अरब बागियों और बरतानिया और इसके इत्तेहादी फ़ौज से 72 दिन तक लड़ता रहा, और बाद में बरतानिया ने इसकी बहादुरी और दलेरी से मुतासर होकर इनको सहराई चीता या टाइगर ऑफ डेजर्ट का खिताब दिया। तारीख़ इसे मदीना का मुहाफ़िज़ के नाम से याद करती है। वो खिलाफत उस्मानिया का एक बहादुर जर्नैल था, लेकिन जिस चीज़ ने इसकी शख्सियत उजागर की वो था इसका हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ और इश्क। पहली जंग अज़ीम के दौरान बरतानिया तकरीबन हर जगह सल्तनत उस्मानिया के हाथों शिकस्त पेशकस्त खाता जा रहा था, तो इसे एक चाल सूझी। इसने शरीफ मक्का हुसैन बिन अली जो कि हजाज का गवर्नर था, इसे अपने साथ मिला लिया और इस लालच से कि जंग के इख्तिताम पर इसे मुसलमानों का खलीफा बना दिया जाएगा, शरीफ मक्का ने खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ बगावत कर दी और मक्का और जद्दा पर कब्ज़ा कर लिया। इसके बाद वो मदीना की तरफ बढ़ा। इसके साथ ही अंग्रेज़ और फ्रांसीसी फ़ौजें भी थीं और लॉरेंस ऑफ अरेबिया नामी बदनाम ज़माना जासूस भी था। उन्होंने 1916 को मदीना का मुहासरा कर लिया। ये मुहासरा 1916 तक जारी रहा, 1919 तक जारी रहा, क्योंकि इनको यहाँ के उस्मानी मुजाहिदों की तरफ से सख्त मज़ाहमत का सामना पड़ रहा था। इस वक्त मदीना शहर का दफ़ा एक उस्मानी सिपा सलार फ़खरुद्दीन पाशा या फ़खरी पाशा के ज़ेर निगरानी था। ये शख्स इंतहाई दलेर और साहिब ईमान था। मदीना मुनव्वरा के बासी इसकी बहादुरी और हुस्न इंतज़ाम पर इसे बहुत पसंद करते थे। अरबों की गरदारी की वजह से उस्मानिया को शदीद दचका लगा और बरतानिया और इसकी इत्तेहादी बड़ी तेज़ी से उस्मानिया इलाकों को अपने कब्ज़े में लेते जा रहे थे। उस्मानिया की इत्तेहादी बल्गारिया के हथियार डालने पर जर्मनी ने भी हथियार डाल दिए और इसी वजह से बलाखिर सल्तनत उस्मानिया को भी बरतानिया और इत्तेहादी के सामने हथियार डालने पड़े। इस वक्त शरीफ मक्का और इनके बेटे अली, फैसल और अब्दुल्ला इस ख्याल में थे कि अब फ़खरुद्दीन पाशा भी हथियार डाल देगा और मदीना इसके हाथ आ जाएगा, लेकिन फ़खरुद्दीन ने हथियार नहीं डाले और बराबर लड़ता रहा। मदीना शहर को सामान्य रसद पहुंचाने वाली ट्रेन को भी अंग्रेज़ों ने नकारा बना दिया। इसी तरह फ़खरुद्दीन बाहर से कोई इमदाद नहीं पहुंच सकती थी। मुहासरा के दौरान मदीना पर 130 बार हमला किया और 30 अप्रैल 1918 को मदीना की मुक़द्दस सरज़मीन पर 300 बम बरसाए गए। खाने पीने की चीज़ें ख़त्म हो चुकी थीं और फ़खरुद्दीन और इसकी फ़ौज टिड्डे खाते रहे, लेकिन हथियार नहीं डाल रहे थे, इसलिए कि इसको ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि हथियार नहीं डालने। एक तुर्क मुसन्निफ़ लिखता है, एक मरतबा 1918 को जुम्मा के दौरान फ़खरुद्दीन पाशा मस्जिद नबवी में नमाज के दौरान खुतबा देने के लिए मिंबर की सीढ़ी पर चढ़ने लगा तो आधे ही रास्ते में रुक गया और अपना चेहरा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की तरफ करते हुए कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी नहीं छोड़ूंगा। इसके बाद इसने नमाजियों और मुजाहिदीन से वलवला अंगेज़ खिताब किया, मुसलमानों, मैं तुमसे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर जहाद की अपील करता हूँ, जो इस वक्त मेरे गवाह हैं। मैं तुम्हें ये हुक्म देता हूँ कि दुश्मन की ताकत की परवाह न करते हुए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके शहर का आखिरी गोली तक दफ़ा करो। अल्लाह हमारा हामी व नासर हो और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत हमारे साथ हो। तुर्क अफवाज के बहादुर अफसरों, ए छोटे मोहम्मदियों, आगे बढ़ो और मेरे साथ मिलकर अल्लाह और इसके रसूल के सामने वादा करो कि हम अपने ईमान की हिफाजत अपनी ज़िंदगियाँ लुटा कर करेंगे। इसके बाद फ़खरी पाशा ने कहा कि इसे ख्वाब में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि वो अभी हथियार ना डाले। अगस्त 1918 में जब इसे शरीफ मक्का की तरफ से पैगाम आया कि हथियार डाल दो, तो इसने इन अल्फाज में जवाब दिया, फ़खरी पाशा की तरफ से जो उस्मानी अफवाज का सिपहसालार और सबसे मुक़द्दस शहर मदीना का मुहाफ़िज़ है,
اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ادنا غلام ہے۔ اس اللہ کے نام سے جو ہر جگہ موجود ہے، کیا میں اس کے سامنے ہتھیار ڈالوں جس نے اسلام کی طاقت کو توڑا، مسلمانوں کے درمیان خون ریزی کی اور امیر المومنین کی خلافت پر خطرے کا سوالیہ نشان ڈالا اور خود کو انگریز کے ماتحت کیا؟ جمعرات کی رات میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تھکا ہوا پیدل چل رہا تھا، اس خیال میں کہ کس طرح مدینے کا دفاع کیا جائے۔ اچانک میں نے ایک جگہ پر خود کو نامعلوم افراد کے درمیان پایا جو کام کر رہے تھے۔ پھر میں ان میں سے ایک شخصیت کو دیکھا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ ان پر اللہ کی رحمت ہو، انہوں نے اپنا بایاں ہاتھ میری پیٹھ پر رکھا اور مجھ سے تحفظ کا احساس دلانے والے انداز میں کہا، میرے ساتھ چلو۔ میں ان کے ساتھ 3-4 قدموں تک چلا اور پھر بیدار ہو گیا۔ میں فوراً مسجد نبوی گیا اور ان کے روضے کے سامنے اللہ کے حضور گر کر اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ میں ہوں، جو میرے سپہ سالار اعلیٰ ہیں۔ میں مدینہ کی عمارتوں، سڑکوں اور اس کی حدود کے دفاع میں دل و جان سے مصروف ہوں۔ اب مجھے ان بیکار پیشکشوں سے تنگ نہ کرو۔ 30 اکتوبر 1918 کو سلطنت عثمانیہ نے ہتھیار ڈال دیے اور وزیر جنگ نے فخری پاشا کو پیغام بھیجا کہ ہم نے معاہدہ کر لیا ہے، ہتھیار ڈال دیے ہیں، اب تم بھی ہتھیار ڈال دو۔ لیکن فخری پاشا نہ مانے اور اپنی تلوار حوالہ کرنے سے انکار کر دیا۔ اس پر عثمانیہ نے اسے عہدے سے برطرف کر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ڈٹے رہے اور اسی طرح لڑتے رہے۔ اسی طرح جنگ ختم ہونے کے باوجود یہ صحرائی چیتا، یہ عاشق رسول 72 دن تک اکیلے عرب باغیوں اور برطانیہ اور اس کے اتحادیوں سے لڑتے رہے اور اپنے چھوٹے سے دستے سے مدینہ کی حفاظت کرتے رہے۔ آخرکار اس کے اپنے ہی ساتھیوں نے تنگ آ کر خود اس کو پکڑ کر دشمنوں کے حوالے کر دیا۔ یوں 2 فروری 1919 کو شریف مکہ کے بیٹے علی اور عبداللہ شہر مدینہ میں داخل ہوئے اور 12 دن تک شہر نبی میں لوٹ مار کرتے رہے۔ 4850 گھروں کو، جن کو فخر الدین نے تالے لگوائے تھے، انہیں توڑ کر لوٹ لیا گیا۔ فخر الدین نے 2 سال مالٹا میں قید میں گزارے۔ 1921 کو رہائی ملنے کے بعد دوبارہ ترکی افواج میں شامل ہوئے اور یونان اور فرانسیسیوں کے خلاف جنگیں لڑیں۔ اس کے بعد وہ افغانستان میں ترکی کے سفیر رہے۔ 22 نومبر 1948 کو دل کا دورہ پڑا اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ اس کی خواہش کے مطابق اسے استنبول میں دفن کیا گیا۔ اللہ آپ کی قبر کو نور سے بھر دے۔ افسوس اس بات کا کہ ہماری نسل سرے سے اس کے نام سے واقف نہیں۔ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہمیں سوشل میڈیا اور فضول فلموں ڈراموں میں مشغول کیا گیا تاکہ ہم اپنے آباء و اجداد کے ان ایمان افروز کارناموں سے بالکل بے خبر رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے۔ ناظرین، امید ہے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پلیز اسے شیئر کرنا مت بھولیے گا، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ایسی ایمان افروز واقعہ سے بھری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ جزاک اللہ خیر۔